सोनू अरबियन मल्टी कुजीन फैमिली रेस्टोरेंट हैदराबादी स्पेशल मंदी। हमारे यहाँ हम अक़साम के जायकेदार डिशेस सूप, चिकन बिरयानी, चिकन मंदी, मटन जूसी मंदी, चिकन स्लेटर, मटन बिरयानी मौजूद हैं। बामुकाम मेन रोड नागर कर्नूल, डिस्ट्रिक्ट महबूब नगर रोड, अपोजिट RDO ऑफिस नागर कर्नूल। मजीद तफसीलात के लिए फ़ोन नंबर 7684088307 पर राब्ता करें। मालिक रेस्टोरेंट मोहम्मद करीम ने इस्तिफादा हासिल करने की अपील की। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, NHTV में आप सभी का इस्तकबाल है। जिला नारायणपेट कोसगी मंडल मुस्तखर पर वाक़े मदीना मस्जिद में तंजीमुल मसाजिद कमेटी कोसगी के ज़ेर एहतमाम 21 अक्टूबर बरोज़े पीर बाद नमाज इशा अज़ीमुश्शान पैमाने पर जलसा फैज़ान गौसुल आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का इनेकाद अमल में लाया गया। इस जलसे को शहनशाह खिताबत फ़ख्र जामिया निज़ामिया आले रसूल हज़रतुल अल्लामा मौलाना सैयद शाह अज़ीज़ुल्लाह क़ादरी क़िबला शेखुल माक़ुलात जामिया निज़ामिया हैदराबाद दक्कन ने मुखातिब फरमाया। मौलाना ने अपने ईमान अफरोज़ खिताब फरमाते हुए कहा कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, खबरदार हो जाओ कि औलिया अल्लाह के ख़ास महबूबों पर दुनिया व आखिरत में किसी का खौफ व डर नहीं और वो कभी गमगीन नहीं होते। अल्लाह ने उनको दुनिया व आखिरत की तमाम परेशानियों, खौफ व रंज व गम से बेनियाज रखा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, यकीनन अल्लाह ताला फरमाता है, जो शख्स मेरे वली को अजियत व तकलीफ पहुँचाए, दुश्मनी करे तो मैं उससे ऐलान जंग करता हूँ। फरमाते हैं, जो शख्स अल्लाह के वली से दुश्मनी, बुग़्ज़ व कीना रखे या उनका मजाक उड़ाए या तहक़ीर व तज़लील करे तो यकीनन उसने अल्लाह से लड़ाई और मुकाबला किया। यानी औलिया अल्लाह से दुश्मनी रखना दरअसल अल्लाह से जंग करना है। अल्लाह ताला नेक, मतक़ी और मख्फी हाल लोगों यानी औलिया अल्लाह से मोहब्बत रखता है। अल्लाह ताला के बंदों में से कुछ ऐसे बंदे भी हैं जो ना अम्बिया, रसूल व पैगम्बर हैं और ना शहदा, लेकिन क़यामत के दिन अम्बिया और शहदा उनके मर्तबे पर रश्क करेंगे। उनके चेहरे नूरानी होंगे, उनको नूर के मिंबर अता होंगे। जब और लोगों को बरोज़े क़यामत खौफ और गम होगा तो वो लोग बेखौफ, खुश व मसरूर, आराम और राहत में होंगे। उनकी सिफत ये है कि वो किसी रिश्तेदारी और गर्ज के बगैर सिर्फ अल्लाह के लिए बाहम मोहब्बत करते हैं। औलिया अल्लाह से मोहब्बत रखने से ईमान पर खातिमा होता है। सिलसिला बयान जारी रखते हुए कहा कि जब अल्लाह ताला किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम को बुलाकर फरमाता है कि जिब्राइल, मैं फला बंदे से मोहब्बत करता हूँ, तुम भी उससे मोहब्बत करो। फिर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी उससे मोहब्बत करते हैं। फिर आसमान में निदा व ऐलान कर देते हैं, अल्लाह ताला फला बंदे से मोहब्बत रखता है, लिहाजा तुम भी उससे मोहब्बत रखो। बस तमाम आसमान वाले उस बंदे वली से मोहब्बत करते हैं। फिर अहले ज़मीन में उसको मकबूल व महबूब किया जाता है, यानी ज़मीन वाले भी उससे मोहब्बत करते हैं। मौलाना ने पीरों के पीर सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के फ़ज़ाइल व करामात का जिक्र किया। इस जलसे की सरपरस्ती रहबर शरीयत पीर तरीक़त अलहाज ग़ुलाम मोहम्मद सुल्तान अहमद चिश्ती मिर्ज़ाए क़िबला ने की और सदारत मोहम्मद ज़हीर तंज़ीमुल मसाजिद कमेटी सदर ने की और जलसे की निज़ामत मोहम्मद यूसुफ क़ादरी ने की। अपने घर में सबसे अजीम हबीब हज़रत सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतहाई रिफ़अत व अज़मत वाले शहज़ादे ताजदार औलिया हज़रत सैयदना शायख सैयद अब्दुल क़ादिर जिलानी गौसुल और शहादतमंदी के हुसूल के लिए कुछ ज़िक्र शरीफ अर्ज़ करके मैं अपनी बात समझ लेता हूँ। अभी जो महीना रबीउल अव्वल शरीफ का गया है वो नबीउल अंबिया इबादत और अंबिया का जिक्र अल्लाह अपनी इबादत में शुमार कर लेता है। जितनी देर अंबिया का जिक्र करो अल्लाह फरिश्तों को कहता मेरी इबादत में शुमार कर लेना। औलिया अल्लाह का जिक्र करें तो गुनाह बैठ देना। अब छोटे मोटे गुनाह चलते रहते हैं, नहीं मालूम कितने गुनाह लेकर हम बैठते हैं महफिलों में, लेकिन औलिया अल्लाह का जिक्र सुनते हैं तो खुशखबरी है, गुनाह मेड़ दिए जाते हैं। आ रहे हैं गुनाहों की पोटलियां लेकर, गुनाहों का बोझ लेकर, लेकिन दोस्तों के जिक्र की बरकत से अल्लाह पूरे गुनाह मेड़ देता है। घर को जा रहे हैं तो साफ सुथरे होकर जा
پاکیزہ ہو کر جائیں. کچھ ہی لمحات میں محفل میں آئے, دوست کی محبت میں سنے محبت و عظمت کے ساتھ ذکر, جا رہے ہیں تو گناہوں سے پاک صاف. گناہوں کی وجہ سے دل کالا ہو جاتا ہے, دل سخت ہو جاتا ہے, روح گندی ہو جاتی ہے, لیکن دوستوں کے ذکر کی برکت سے گناہ بیٹھ دیے جاتے ہیں, دلوں کو نرم کر دیا جاتا ہے, دل کو نورانی کر دیا جاتا ہے, روح کو پاکیزہ کر دیا جاتا ہے. آ رہے تھے کس طریقے سے, جا رہے ہیں کس شان سے جا رہے ہیں. تھوڑی ہی دیر میں اولیاء کے ذکر کی برکت سے ہمارے دلوں روحوں میں خلا آ جاتا. پھر جو محبت تھی اس کا چراغ کی روشنی میں اضافہ ہوتا ہے. پھر ہماری زندگیوں میں جذبہ آ جاتا ہے, ہم بھی اولیاء اللہ کی طرح نیک بن کر زندگی گزارے, عبادت گزار بن کر. وہ دیکھو عبادت کرے تو کیا مقام اللہ نے دیا, تقویٰ کیوں اپنایا تو کیا مقام دیا. ہم کو بھی جذبہ آتا ہے, ہم بھی اللہ کے محبوب بن جائیں گے, ہم بھی لاڈلے بن جائیں گے, پیاروں کے غلام بن کر زندگی گزاریں. یہ جذبے سے ہماری زندگی میں فائدہ ہوتا ہے. ابھی بہت ہے, بطور نمونہ کچھ بتا تاکہ ہم سمجھیں. ہم یہ ذکر کرتے ہیں تو خالی نہیں جاتا, بلکہ بزرگان دین کہتے ہیں ان کا ذکر صالحین تنزیل الرحمہ, اللہ والوں کے ذکر کے وقت اللہ کی رحمت اترتی ہے. جتنی دیر رہتے اتنی دیر رحمت الہی کی گھٹ رکھتی رہتی ہے. میں تھوڑا سا ذکر کرا, فائدہ بتائیں. اب ہم سلطان الاولیاء کا ذکر کر رہے ہیں, حبیب کے پیارے نواسے کا ذکر کر رہے ہیں, حیدر کرار کے دل کے ٹکڑے کا ذکر کر رہے ہیں, حبیب کی پیاری شہزادی سیدہ فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء اہل الجنہ کے نور نظر کی بات کر رہے ہیں. ہم حسنین کریمین رضی اللہ عنہ کے نور نظر کی بات کر رہے ہیں. تو آپ بتاؤ ہمارے لیے اللہ کی کرم کا کیا عالم ہوگا. یہ اللہ کے ولیوں کے سالار ہیں, اللہ کے دوستوں کے سلطان ہیں. یہ ہم اپنے سے نہیں کہہ رہے ہیں, اللہ کے الہام سے خود غوث پاک نے اپنے سردار ہونے کا اعلان فرمایا ہے. سب جانتے ہیں, اور خصوصاً یہ ہمارا شہر کوزگی شریف یہ اللہ والوں کا, علماء کرام کا شہر ہے. یہاں علماء کرام کی تشریف آوریاں ہوتی ہیں, باقاعدہ تعلیمات یہاں ہوتی ہیں. یہاں کے ہم جذبات کو پہلے سے جانتے ہیں, طالب علم تھے, محبوب نگر میں بھی آتے تھے جمعہ کو, یہاں کے جانے والے یہاں بھی بلا کے لاتے تھے, تو ہمارا یہاں بھی طالب علم کے بیان ہوتا. پھر اس کے بعد بھی کئی مرتبہ یہاں کے لوگوں میں جہاں اللہ کی عظمت کا چراغ روشن ہے, اس کے محبوب حبیب کا بھی, حبیب کے اہل بیت کرام کا بھی, اور حبیب کے سچے غلام جتنے اولیاء کرام ہیں سب کی محبتوں سے دل منور ہے. یہ بات ہم کو آخرت میں کام دے گی. اب سمجھ میں نہیں آئے آخرت پکی بات ہے. اللہ کے دوستوں کی محبت, اس کے لاڈلوں کی محبت. اور ایک بات کہیے, غوث پاک کا ذکر شروع کرتا ہوں. اللہ کے دوستوں سے میں نے ایک مثال دیا. اللہ دوستوں سے بھی محبت کرتا ہے, دوستوں کے چاہنے والوں سے بھی محبت. تو ہم چاہ رہے ہیں تو محروم نہیں ہوئے انشاءاللہ. میں وہ حدیث سنا دیا, اللہ نے خوشخبری دیا, تم اللہ کے دوست کو چاہتے ہو میری اللہ کی خاطر اے فرشتے بول دے میں بھی اس سے چاہتا ہے نا. آپ ایک دوسری بات سنیے, جو اللہ کے دوستوں سے دشمنی کرتا ہے اللہ اس کو اعلان جنگ فرماتا. اللہ صرف دوستوں کے چاہنے والوں سے کر محبت کرتا ہے تو دشمنی کرنے والوں کو اعلان جنگ بھی دے رہا. یہ ڈینجر بھی ہے, عداوت نقصان دہ بھی ہے. میں عقیدت میں بات کرنے کا مزاج نہیں رکھتا, جو شریعت کی باتیں معلوم ہے وہی ہے. ہمارے چینل کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.